अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नए ज़ावियों के साथ रियाज़ अहमद हाज़िर खिदमत है। आज जिस बात पर लबकुशाई करने को जी चाह रहा है वो है इलेक्शन के बाद पैदा होने वाली सियासी सूरत हाल है, और इसके अलावा सियासी जमातों का इक़्तिदार ना लेने की वजूहात हैं। तो सबसे पहले हम इन वजूहात पे बात कर लेते हैं। सबसे पहली जो वजह है वो यही है कि इस वक्त मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है, इकनॉमिकली जो है पाकिस्तान बहुत ज़्यादा क्राइसिस में है। तो इस सूरत हाल में कोई भी पार्टी अपने आप को इक़्तिदार में लाकर गंदा नहीं करना चाहेगी, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि इसके बाद जो भी लोग गवर्नमेंट में आएंगे, गवर्नमेंट में आने के बाद उनको महंगाई करनी पड़ेगी सियासी सूरत हाल को काबू करने के लिए। अगर मुल्क में महंगाई करेंगे तो उनका जो है सियासी ग्राफ वो नीचे आ जाएगा। तो बाज़ जमातें ऐसी हैं जो जिनका सियासी ग्राफ बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका है, तो वो तो कभी भी ऐसी जसारत नहीं करेंगी। तो और एक इमेज जो है दूसरा सेकंडली जो है हम इस बात पे भी बात कर लेते हैं कि अक़वाम आलम का किरदार क्या होगा और दोस्त ममालिक का किरदार क्या होगा। दोस्त ममालिक में और अक़वाम आलम में इस इलेक्शन के बाद एक बयानिया दे दिया गया कि ये इलेक्शन जो है ये इसमें रिगिंग हुई है, इसमें धांधली हुई है। तो इस लिहाज से भी जो है बहुत सारे मुल्कों ने अपने न्यूज़ चैनल्स पे जो है इसको रिपोर्ट भी किया। तो वो कभी भी नहीं चाहेंगे कि वो लोग जो हैं वो आगे आएँ जो इस करप्ट निज़ाम का हिस्सा थे या इस रिगिंग में या इस धांधली में शामिल थे, वो कभी भी नहीं आगे आएंगे। तो उनकी उनकी तो ज़ाहिर बात है ये ख्वाहिश होगी, और दोस्त ममालिक में भी ये तासर दे दिया गया है। तो वो कभी भी जो है पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं करेंगे। लेकिन ये सियासी लिहाज से पॉइंट स्कोरिंग तो हो सकता है, लेकिन मुल्की मफाद के लिए ये अच्छा नहीं था। तो अब उसके बाद जो है आईएमएफ है। आईएमएफ की कड़ी शर्त थी कि पाकिस्तान में जो है साफ़ शफाफ इलेक्शन होने चाहिए। ठीक है, तो उसके बाद अगर ये आईएमएफ की तरफ जाते हैं तो आईएमएफ भी कभी इनको सपोर्ट मेरे ख्याल में है ये है कि नहीं करेगा, अगर ये उसको एक तासर नहीं देते एक साफ़ शफाफ इलेक्शन का। तो अब ये तो होगी बाकी जमातों की बात। अब पीटीआई को इस लिहाज से ये एज हासिल है कि पीटीआई ने एक तासर दे दिया है कि हम लोग जो हैं नीट एंड क्लीन हैं। पार पाकिस्तानियों के समंदर पार पाकिस्तानी ज़्यादातर जो पाकिस्तानी हैं जो फॉरेन रिज़र्व को इंक्रीज़ करने का सबब बनते हैं हमारे, उनमें ज़्यादातर जो लोग वो हैं जो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं। ज़्यादातर लोग वो हैं जो चाहते थे कि उनको वोट का हक़ मिले। तो इस लिहाज से ये सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए ये बयानिए भी बनाए गए कि ये समंदर पार पाकिस्तानियों को जो है वो वोट का हक़ नहीं दिया जा रहा। तो इस लिहाज से भी वो लोग जो हैं वो अपनी सेविंग जो है वहीं रख रहे हैं, और पाकिस्तान में जो है वो अपनी फैमिलीज़ को सपोर्ट करने के लिए जो उतना ही सरमाया भेजते हैं जो उनके रोज़मर्रा के इस्तेमाल हो जाता है। तो इस लिहाज से जो है वो इकॉनमी हमारी जो है वहीं पे रहेगी अगर पीटीआई के अलावा कोई गवर्नमेंट आ जाती है। तो इस लिहाज से मैं चाहता हूँ कि अगर कोई भी गवर्नमेंट आए, पाकिस्तानियों को सिर्फ पाकिस्तान का ही सोचना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट तो आती जाती रहती हैं। तो इस लिहाज से जो है बीइंग अ पाकिस्तानी जो है मेरा माइंड ये, अगर मैं किसी और मुल्क में काम करता, मुझे किसी जो है गवर्नमेंट से सरोकार नहीं था, मुझे अपना वतन अजीज़ था। लेकिन एक जो बयानिया बना दिया गया कि आप पैसे भेजेंगे तो ये लोग जो है करप्शन में लगा देंगे, इस बयानिए को अब ज़ाइल करना जो है, इसको ख़त्म करना नामुमकिन सा हो गया है। ठीक है, तो बाज़ लोग तो ये कहते हैं कि अब जो है पीटीआई जो है बंद सलासल हो गई अब, और इनके जो लीडरान हैं या इमरान खान है इसको जो है पीछे अपना बंद सलासल कर दिया गया है, या अब ये कभी बाहर नहीं आएंगे। मैं इस लिहाज से नहीं देखता, मैं इस लिहाज से इसको देखता हूँ कि इस इमरान खान को ये प्रोटेक्शन दी गई है, क्योंकि वो इस मुल्क का मकबूल तरीन लीडर बन चुका है और उसकी मकबूलियत जो है वो 90% से अबव हो चुकी है। तो इस लिहाज से जो हमारे सिक्योरिटी इदारे हैं उन्होंने शायद ये सोचा होगा, ये मैं अपने लिहाज से बात कर रहा हूँ, उन्होंने ये सोचा होगा कि इतने मुल्कों के साथ इन मुल्कों के ख़िलाफ़ इमरान खान ने बयानात दिए हुए हैं और जो है एक लॉबिंग बनी हुई है, एंटी अमेरिकन लॉबी। अगर इसको कुछ भी हो जाता है तो ज़ाहिर बात है एक बयानिया जो बना दिया गया मुक़द्दर हलकों के ख़िलाफ़, तो लोगों का जो है गुस्सा वो उन इंस्टीट्यूशंस की तरफ आ जाएगा। इस लिहाज से इनको मेरा ख़्याल है अभी एक जो है प्रोटेक्शन दे दी गई है, और इस प्रोटेक्शन में इनको इतना आज़ाद कर दिया गया है कि ये अपना बयानिया जो है वो अवाम में मकबूल कर सकें, और ये मौजूदा सूरत हाल जो है इसकी आनी शाहिद है। तो इसके अलावा जो है अब बात कर लेते हैं बाकी सियासतदानों की। बाकी सियासतदान
معذرت کے ساتھ ان لوگوں نے اپنا بیانیہ جو ہے وہ بنا ہی نہیں سکے ہیں، کسی ایک بیانیے پہ یہ کھڑے ہی نہیں ہو سکے ہیں، جس لحاظ سے یہ بری طرح عوام میں پٹ گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب جو بڑی طاقتیں ہیں وہ چاہتی ہیں کہ پاکستان میں انتشار ہو، ٹھیک ہے، اور وہ جو ہے اپنی کوئی رائے کا اظہار نہیں کر رہے۔ اس لحاظ سے ہمارے پاس بھی کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے جو انسٹیٹیوٹ اس میں انوالو ہو، اور انوالو ہونے کے بعد جو ہے یہ اقتدار کی منتقلی کا جو پروسیس ہے اس کو مکمل کیا جا سکے، اور اقتدار جو ہے وہ عوامی نمائندوں کو دے دیا جائے، ٹھیک ہے۔ اور اس لحاظ سے بھی دیکھا جائے کہ ہار جیت کو نظر انداز کر کے اگر کوئی مخلوط گورنمنٹ بنتی ہے تو اس کو بننے دیا جائے۔ کیا ہمارے انسٹیٹیوٹس میں یا ہمارے لوگوں میں ایسا کوئی بندہ نہیں ہے جو سب سیاسی لوگوں کو قائل کر سکے، ٹھیک ہے؟ ہم پہلے ہی الیکشن پہ اتنا زیادہ پیسہ لگا دیا گیا، ٹھیک ہے، اب الیکشن جو ہے ان کو جو ہے ختم کر دینا، ٹھیک ہے، یہ تو اس قوم پہ ایک اور بڑا ظلم ہو جائے گا۔ تو میرے خیال میں یہ مخلوط حکومت اگر بنتی ہے تو عمران خان صاحب کو بھی بڑا دل کرنا چاہیے اور بڑے دل کے ساتھ اس گورنمنٹ کو قبول کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ قبول کرنے کے بعد وہ اپوزیشن کریں، وہ جو ان کا حق ہے، اور اپوزیشن میں بیٹھیں، کیونکہ ان کا انیشلی طور پہ جب انہوں نے تحریک انصاف بنائی تھی تب ان کا بیانیہ تھا کہ ایک پریشر گروپ بنا دیا جائے، اور وہ ایک ایسا پریشر گروپ بنایا جائے جو سیاستدانوں پہ اتنا پریشر ڈالے کہ وہ غلط کام جو ہیں یا کرپشن ہے یا انسٹیٹیوشنل انوالومنٹ ہے یہ ساری چیزوں کو روک سکے۔ تو میرے خیال میں اب عمران خان صاحب کے پاس ایک موقع ہے کہ وہ اپنا پاور اپوزیشن بنانا چاہتے تھے، یا ایک ایسا گروپ جو اتنا پاورفل ہو کہ وہ ان لوگوں کو سیدھے راستے پہ لگائے۔ ان کے پاس اب اکثریت ہے اور ایک پاور گروپ ان کا ایک ڈیولپ ہو چکا ہے، تو وہ ملک کی جو مفادات ہیں ان کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے اس سے کام لیں، اور گورنمنٹ جو ہے ان کو مخلوط گورنمنٹ کرنے دیں، ٹھیک ہے، اپنا کردار جو ہے ایک اسٹرانگ اپوزیشن کے طور پر کریں، ٹھیک ہے۔ اور دوسری طرف جو ہے مجھے یہ بھی نظر آتا ہے کہ اگر ان کو اگر پی ٹی آئی کو گورنمنٹ دے دی جاتی ہے تو مقتدر حلقوں کے خیال میں یہ ہے کہ یہ اتنے اسٹرانگ ہو جائیں گے کہ یہ اپنی منمانی کریں گے، اس لحاظ سے وہ شاید گورنمنٹ نہیں دینا چاہتے۔ تو اگر یہ گورنمنٹ کچھ عرصہ چلنے کے بعد اس قابل نہیں رہتی کہ وہ چل سکے، تو ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ معاملات ٹھیک ہو جائیں اتنی دیر میں، اور یہ جو کرپشن ہے یا ریگنگ ہے یا جو جن حلقوں میں کرپشن ہوئی ہے ان کو دوبارہ کھول دیا جائے، جس طرح 4 حلقے پہلے کھول دیے گئے تھے، اور کھولنے کے بعد وہاں پہ ان کو اکثریت دلا کے دوبارہ گورنمنٹ میں لایا جائے۔ یہ بھی ان کے ساتھ ایک پاسبلٹی ہو سکتی ہے، لیکن اس پہ جو ہے سیاسی جماعتوں کو یا ان لوگوں کو مل بیٹھ کر بات کرنی چاہیے، اور آگے کا یہ سیاست جو ہے وہ کوئی یہ نہیں ہے کہ 2024 تک کی محدود تھی، اس کے بعد بھی سیاسی لوگوں نے کام کرنا ہے، سیاست ہونی ہے، الیکشن ہونے ہیں۔ تو ان کو پی ٹی آئی کو چاہیے کہ بڑا دل کر کے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو چانس دینا چاہیے تاکہ وہ اپنی مخلوط گورنمنٹ بنائیں اور اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں، اور اس کے بعد جو ہے ملک کو کسی ٹریک پر لے جائیں۔ اب تو ایک حالات اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ اگر اسی طرح حالات رہے تو ہم کس طرف جائیں گے؟ ہمیں کسی کے آرڈر کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ان لوگوں کے آرڈر کا انتظار بھی نہیں کرنا چاہیے جو ملک میں افراتفری کی صورتحال چاہتے ہیں۔ تو سب انسٹیٹیوشنز کو، سب سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کے اس کا حل ڈھونڈنا چاہیے۔ یہ ہمارے نظام پہ ایک کلنک ہے، دنیا ہمیں کس نظر سے دیکھتی ہے۔ یہ آج تو ہم سب ایک بیانیہ بنا رہے ہیں نا، اس بیانیے کو زائل کرنے میں ہمیں کتنا ٹائم لگے گا یہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے۔ تو باقی یہ سب لوگوں کی اپنی مرضی ہے کہ وہ اپنا سیاسی پوائنٹ سکورنگ کس طرح کرتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔